अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज दोस्तों। आज हमने 9th क्लास का एक्सरसाइज 1.1 की जो भी एग्जांपल्स है वो हमने करनी है। तो जो चैप्टर नंबर 1 है वो सिर्फ ही कालब के बारे में है, तो लिहाजा मैं सबसे पहले आपको कालब के बारे में डिटेल से बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको कालब का तस्वर बताता हूँ। कालब का तस्वर इंग्लिस्तान के मशहूर रियाजीदान आर्थर कीले ने पेश किया। इसने 1857 से 1858 के दरमियान कालबों की थ्योरी पेश की। इसने 1857 से 1858 के दरमियान कालबों की थ्योरी पेश की। इसने पेश किया कि कालब क्या चीज है और ये किस जगह इस्तेमाल किया जाता है। 1857 की गालबन एक रात थी कि जब वो बैठा हुआ था और उसे फोन आया। उसने फोन उठाया और बात करने लगा। जैसा कि हम जानते हैं कि कई जो शख्स होते हैं उनकी आदत होती है कि वो बात करते करते फोन पर कुछ लिख देते हैं। तो ऐसा ही कुछ आर्थर कीले ने किया। आर्थर कीले ने बात करते करते 1 2 3 4 5 6 ऐसे कुछ हिस्से लिख दिए। जब उसने कॉल को कैंसिल किया तो उसने देखा कि मैंने ये क्या कर दिया, तो उसने इस पर सर्च की। उसने कहा मैं ऐसे नहीं छोड़ूंगा। उसने इसको खूबसूरत बनाने के लिए ब्रैकेट यूज की, बड़ी ब्रैकेट यूज की। और जब उसने ब्रैकेट यूज की तो तकरीबन 2 साल उसने सर्च की और कालब का तस्वर पेश कर दिया। तो मेरे अजीज दोस्तों, मैं आपको कालब के बारे में बताता हूँ। कालब का तस्वर इंग्लिस्तान के मशहूर रियाजीदान आर्थर कीले ने पेश किया। इसने 1857 से 1858 के दरमियान कालबों की थ्योरी पेश की। अब हम कालब की तारीफ करते हैं। मुस्ततीली शक्ल की जदवलें जिनमें आदाद या अरकान को उफ्की या अमूदी लाइनों में एक खास तरतीब से बड़े खतूत वादानी में लिख दिया जाता है, कालब कहलाता है। कालब की तारीफ मेरे अजीज दोस्तों यह है कि मुस्ततीली शक्ल की जदवलें जिनमें आदाद या अरकान को उफ्की या अमूदी लाइनों में एक खास तरतीब से बड़े खतूत वादानी में लिख दिया जाता है। तो मेरे अजीज दोस्तों, इसमें से जो आपको कतारें भी बेशुमार हो सकती हैं और कालम भी बेशुमार हो सकते हैं। और तो मेरे अजीज दोस्त सोच रहे होंगे कि यहाँ पर आपने मुस्ततीली शक्ल की जदवले लफ्ज यूज किया, आपने मुरब्बी शक्ल क्यों नहीं कहा? क्योंकि ये जो मुस्ततील होती है इसके अंदर मुरब्बी शक्ल समा सकती है। जैसा कि आप हम इसको काट दे तो ब्रैकेट यूज करें तो ये मुरब्बा बन गया, इसीलिए मुस्ततीली शक्ल की जदवले इस्तेमाल किया। जो कालब होते हैं इनको जाहिर करने के लिए हम कैपिटल हरूफ ए बी सी डी ई सो ऑन यूज करते हैं। जबकि ये इसके अरकान होते हैं, इनको अरकान कहते हैं जिस पर कालब मुश्तमिल होता है। वो 1 2 3 4 5 सो ऑन और उसके साथ साथ ए बी सी डी ई, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये भी एक कालब ही है, ए बी सी डी ई एफ। अगर हमने इसको जाहिर करना हो तो हम इसको, यह है कालब, और इसको अगर हमने जाहिर करना हो तो इसको कैपिटल ए से जाहिर करेंगे, छोटे ए से नहीं जाहिर कर सकते। तो मेरे अजीज दोस्तों, आगे मैं आपको इसकी कतार और कालब की डिफाइन करता हूँ। कतार और कालब है क्या? तो कतार और कालब जो कि हम डिटेल से पढ़ते हैं, किसी भी कालब में अरकान की उसकी तरतीब जो होती है उसको कतार कहते हैं। यानी कि ये कालब है ए बी सी डी ई एफ जी एच, तो इसमें ये जो उफकी कतार है, ये उफकी अरकान की उफकी तरतीब को हम जो कहते हैं वो कतार कहते हैं। इसको कतार कहेंगे, यानी कि रो आर से जाहिर कर लें, ये कतार होगी। ये हमारे पास आ गई कतार, ये आ गई फर्स्ट कतार रो नंबर 1 और ये आ गई सेकेंड कतार रो 2, ये भी कतार है। और उसके बाद हम कालम की बात करते हैं। अब कतार की तारीफ क्या है? किसी भी कालम में अरकान की उसकी तरतीब को, उसकी तरतीब यानी कि उसकी ऐसे होता है ना, उसकी तरतीब को कतार कहते हैं। और उसके बाद हम कालम की तारीफ करते हैं। तो ये हमारे पास कालम नंबर C1 है और ये हमारे पास C2 है और ये हमारे पास C3 है और ये हमारे पास C4 है। ये इसकी कालम की तारीफ ये होती है कि किसी भी कालम में अरकान की अमूदी या रासी तरतीब को, इसको अमूदी भी कहा जाता है और रासी भी कहा जाता है। अमूदी या रासी तरतीब को कालम कहते हैं। ठीक है, अब हम कालम के मर्तबे के बारे में बात करेंगे। ये जो कालम का मर्तबा होता है वो क्या चीज होती है? अब हम कतार को हमेशा ये भी बात याद रखें कि कतार को हमेशा एम से जाहिर करते हैं। कतार जो होती है
اس کو n سے ظاہر کرتے ہیں اور کالم جو ہوتا ہے اس کو n سے ظاہر کرتے ہیں. یہ ہمیشہ اسی سے ظاہر کرتے ہیں, آپ کوئی اور نام نہیں دے سکتے. تو لہٰذا اگر کسی کالم میں m قطاریں ہوں, وہ تو ہم نے فرض کر لیا ہے کہ قطاریں ہیں, اور اس کے بعد اب ہم کہیں کہ اگر کسی کالم میں m قطاریں ہوں اور n کالم ہوں تو کالم کا مرتبہ کیا ہوگا, m/n. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ m ضرب ملٹیپلائی بائی n یوز کرتے ہیں, یعنی کہ بائی کا مطلب بھی ضرب ہوتا ہے, اس لیے میں نے ضرب یوز کی. تو لہذا کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ m/n کہہ دیں یا m ملٹیپلائی بائی n کہہ دیں. یہ ہوتا ہے کالم کا مرتبہ. کالم کے مرتبے کی اب کیا طریقہ ہے, اگر کسی کالم میں m قطاریں ہوں اور n کالم ہوں, چاہے کتنے بھی ہوں, تو وہ کالم کا مرتبہ ہوگا. اب ہم ایگزامپل لیتے ہیں, ایگزامپل میں آپ کو سمجھاتا ہوں. مثال کے طور پر یہ ہمارے پاس کالم ہے 0 1 2 3 4 5, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس ایک فرض کرے کالم ہے. تو آپ اسے ظاہر کرنا چاہیں تو آپ اسے ظاہر بھی کر سکتے ہیں کہ اس کو میں نے اے سے ظاہر کیا, تو آپ نیچے کیا یوز کریں گے, کالم اے کا مرتبہ. اب ہم کالم اے کا مرتبہ ایسے ہی لکھیں گے اور اس کے بعد یوز کریں گے یہ جو مساوی ہوتی ہے اکول ٹو. تو یہ اس میں آپ دیکھیں فرسٹ رو یہ ہوگی سیکنڈ رو, یعنی پہلی قطار اور دوسری قطار. میں نے کہا تھا اگر m/n یعنی کہ پہلے ہم نے قطار یوز کرنی ہے تو اس میں 2 قطاریں ہیں, آپ 2 لکھیں, اگر آگے بائی پا دیں, بائی لگا دیں, اور اس کے بعد آپ کالم کالم دیکھیں گے کہ اس میں کالم کتنے ہیں. تو یہ ہے فرسٹ کالم, یہ ہے 2 کالم اور یہ ہے 3 کالم. تو لہذا میرے عزیز دوستو اس کا جو مرتبہ ہوا وہ ہوگا 2/3. تو اس میں سے کلیئر ہو گیا؟ اگر کلیئر نہ ہو تو مجھے کمنٹ کریں, میں انشاءاللہ آپ کو مزید سمجھاؤں گا. تو کالم کے مرتبہ یہی ہوتا ہے کہ اگر اس میں کتنی قطاریں ہیں اور کتنے کالم ہیں, قطاریں اور کالموں کو ضرب کر دیں, یعنی آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہیں کہ 2/3. اگر ایسے نہیں لکھنا تو 2/3, یعنی اس میں 2 ہمارے پاس جو رو ہوتی ہیں اور 3 ہمارے پاس کالم ہے, تو میں نے یہ 2/3 لکھ لیا. اب ہم مساوی کالم کے بارے میں ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں. مساوی کالم کیونکہ یہ چیپٹر ہی کالم کے بارے میں ہے, تو آج میں آپ کو ایکسرسائز 1.1 سے پہلے جو بھی ہے ایگزامپلز ہیں وہ میں آپ کو سمجھاؤں گا اس ویڈیو میں. تو ٹھیک ہے, اب ہم مساوی کالم کی بات کرتے ہیں. مساوی کالم ہم کہہ سکتے ہیں کہ مساوی کالم مساوی کہتے ہیں برابری کو ہے. 2 کالم اگر فرض کریں اے ہے اور بی ہے, 2 کالم اے اور بی مساوی کالم ہوں گے اگر کالم اے کا ہر رکن اس کے متنازعہ رکن کے برابر ہو. یعنی یہ فرض کر لیں اے کالم ہے اور یہ میں فرض کر لیتا ہوں بی کالم ہے, ٹھیک ہے. یہ ہو گیا 0 1 2 3 4 5. تو یہ میں فرض کر لیتا ہوں 0 + 0 0 + 1 1 + 1 2 + 1 4 + 0 5. تو یہ ایک دوسرے کے مساوی کالم ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ پلس پلس میں ہے, یہ پلس پلس میں ہے, تو لہٰذا مائی ڈیئر تو یہ آپ 0 + 0 کریں تو 0 آتا ہے, 0 + 1 کریں تو 1 آتا ہے, 1 + 1 کریں تو 2 آتا ہے, اور اس کے بعد 2 + 1 کریں تو 3 آتا ہے, اور اس کے بعد 4 + 0 کریں تو یہ 4 ہی آتا ہے, تو یہ 5 = 5. تو مساوی کالم ایسے کالم ہوتے ہیں اگر 2 دیے گئے کالم مساوی کالم ہوں گے, اگر کالم اے کا ہر رکن اس کے متنازعہ رکن, متنازعہ کہتے ہیں جو اس کے برابر ہے, یعنی یہ 0 ہے تو یہی 0 ہم اٹھائیں گے, اس کو اس کے برابر نہیں کہہ سکتے یا اس کو اس کے برابر نہیں کہہ سکتے. یہ 0 ہے, یہ 0 کے ہی برابر ہوگا, 0 + 0 0, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دوسری بات مساوی کالم کے لیے یہ ہوتی ہے کہ دونوں کالم کا مرتبہ بھی برابر سیم ہونا چاہیے. یہ مرتبہ نہیں چینج کرنا ہے گا, مرتبہ چینج نہیں ہوگا تو لہٰذا یہ کالم مساوی کالم ہوں گے, مرتبہ بھی ایک جیسا اور متنازعہ رکن بھی برابر ہیں.
تو میرے عزیز دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں اور شیئر کریں، دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر پسند آئی ہو تو لازمی سبسکرائب کریں۔ اوکے، خدا حافظ۔